बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 जुलाई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। जजेस को तैनात नहीं किया जा रहा था। चीफ़ जस्टिस आलिया नीलम साहिबा जो लाहौर हाई कोर्ट की चीफ़ जस्टिस हैं, उन्होंने भी फिर तगड़ा जवाब दिया है हुकूमत को और ख़ुद ही केसेस से मुतल्लिक बड़ा फ़ैसला किया है और केसेस को ट्रांसफ़र किया गया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से एड हॉक जजेस से मुतल्लिक जो एक अलामिया जारी किया गया था, वो अलामिया भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ जो हैं मेंबरान हैं पाकिस्तान बार कौंसिल के, उनकी जानिब से उस अलामिया को रद्द भी किया गया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला आया मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक और एक फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आया सनम जावेद के हवाले से। एक तो मैं पहले आपको सनम जावेद के केस का बता दूं और फिर मरीम नवाज़ की जानिब से बतौर वज़ीर आला आज उन्होंने पहली दफ़ा सनम जावेद की रिहाई से मुतल्लिक जो अपनी राय दी है या तनकीद की है मुअज़्ज़ज़ अदालतों पर और जो ऐसे फ़ैसले उनको दुरुस्त करार नहीं दिया और बतौर वज़ीर आला खुल कर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के ऊपर भी तनकीद की गई है। FIA का मुकदमा डिस्चार्ज कर दिया था जुडिशल मजिस्ट्रेट ने और उस फैसले के ख़िलाफ़ अफजल मजोका साहब के पास अपील की थी FIA ने, और FIA ने सनम जावेद को मुकदमे से डिस्चार्ज करने के फ़ैसले के ख़िलाफ़ अपील दायर की थी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने समाअत की और FIA प्रोसिक्यूटर शेख आमिर अदालत के रूबरू पेश हुए। दौरान समाअत FIA प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि ड्यूटी मजिस्ट्रेट के पास अख्तियार ही नहीं है कि वो मुकदमे से डिस्चार्ज करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस केस का कोई भी रिकॉर्ड पेश नहीं किया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बलूचिस्तान और पुलिस मुकदमात के हवाले से रिकॉर्ड तलब किया गया था। प्रोसिक्यूटर ने दलाइल में कहा कि FIA का कोई रिकॉर्ड इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तलब नहीं किया गया था और ना ही हमारा कोई नुमाइंदा हाई कोर्ट पेश हुआ था। अदालत ने सिंपल नोटिस जारी कर दिया है सनम जावेद को 23 जुलाई के लिए। जब भी कोई दरख्वास्त या अपील दायर होती है तो उसमें नोटिस जारी किया जाता है, लेकिन बरीयत और डिस्चार्जी के केसेस में हमने देखा है कि अदालत छुट्टियों से पहले की कोई तारीख़ नहीं दे रही, क्योंकि अगस्त का महीना लोअर कोर्ट्स में छुट्टियां हैं। लेकिन सनम जावेद के केस में जो अफजल मजोका साहब ने आज 19 जुलाई से 23 जुलाई का नोटिस जारी किया है। इसका मतलब यह है कि किसी सूरत भी जो सरकार है वो सनम जावेद की गिरफ़्तारी से पीछे हटने को तैयार नहीं है। अब मरीम नवाज़ की जानिब से इसी मुतल्लिक आज गुफ्तगू की गई। उनकी जानिब से एक तो जजेस के हवाले से उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने आइन को रीराइट किया, PTI को वो दिया गया जो मांगा ही नहीं गया था। मुल्क जब बेहतरी की जानिब गामज़न होता है तो किसी न किसी को तकलीफ़ शुरू हो जाती है। अगर किसी ने सियासी अदम इस्तेहकाम लाने की कोशिश की तो आहनी हाथों से निपटा जाएगा। अब आप सियाक़ो सबाक़ देखें और फिर वज़ीर आला पंजाब की जानिब से जो गुफ्तगू की गई कि अगर किसी ने सियासी अदम इस्तेहकाम लाने की कोशिश की तो फिर उनसे निपटा जाएगा। साथ उनकी जानिब से कहा गया कि जो मुस्लिम लीग नून को 3 हुकूमतें मिली और तीनों हुकूमतों में तरक्की के नए रिकॉर्ड कायम किए, जिसकी गवाही दुनिया ने दी है। और एक ऐसा शख्स है जिसको 4 साल हुकूमत मिली लेकिन उसने मुल्क की वो तबाही की जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। 4 साल में तरक्की करते हुए मुल्क को नीचे लाने के लिए भी बहुत बड़ी नाअहली की ज़रूरत है और वो इससे भी ज़्यादा नाअहल थे। उन्होंने कहा आज जो हमारे मुल्क में मईशत के हालात हैं वो बहुत बेहतर है और जहाँ पंजाब शुरू होता है और खैबर पख्तूनख्वा शुरू होता है वहाँ तरक्की ख़त्म होती है और तनज़ली शुरू होती है। इन लोगों ने 11 सालों में खैबर पख्तूनख्वा का जो हाल कर दिया है वो देख कर तकलीफ़ होती है। पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के तर्जमान ने मरीम नवाज़ को खैबर पख्तूनख्वा देखने की दावत भी दी है कि आप जो कहती हैं कि जहाँ से खैबर पख्तूनख्वा शुरू होता है वहाँ से तनज़ली शुरू होती है, आके देखें तो सही कि कहाँ खैबर पख्तूनख्वा पहुँच गया है। उन्होंने अवाम से दरख्वास्त की मरीम नवाज़ ने कि अवाम से दरख्वास्त करती हूँ कि अगर इस तरह का कोई भी फ़ैसला हो तो वो अपनी आँखें और कान खुले रखें और अपने दोस्त और दुश्मन को पहचानें। बहुत हो गया, 76 सालों से हम इन्हीं चीज़ों में उलझे हुए हैं, अब ना बर्दाश्त होगा और ना बर्दाश्त करना चाहिए। मरीम नवाज़ की जानिब से कहा गया कि एक जमात का काम फितना और इंतशार फैलाना है, लड़ाई झगड़ा करना, गालम गलूच करना। पता नहीं वो कहाँ से लॉन्च हुए और कहाँ से उन्हें पैसा आता है। वो कभी मुल्क के लिए बात नहीं करेंगे, हमेशा गालम गलूच करेंगे और आज उन्हें मासूम और बेगुनाह पेश किया जा रहा है। सनम जावेद का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि ख़ातून होने के नाते अगर कोई दूसरी ख़ातून बेगुनाह जेल में है तो मुझे भी अफसोस होता है, क्योंकि मैं बेगुनाह जेल भुगत कर आई हूँ। लेकिन ये नहीं हो सकता कि एक औरत ने इस मुल्क की तनसीबात पर हमला किया हो, आग लगाई हो,
انتشار پھیلایا ہے اور آپ کہیں کہ وہ معصوم ہے اور پچھلے 2 سالوں سے جیل میں بند ہے، آپ کے جرم تو پوری قوم نے ٹی وی پر دیکھے ہیں۔ مریم نواز نے کہا ان لوگوں کو جب موقع ملا ان لوگوں نے آگ اور خون کا کھیل کھیلا، میں تو بولوں گی کیونکہ یہ میرا ملک ہے اور مجھے تکلیف ہوتی ہے، اب سب کو بھی اس پر بولنا چاہیے، اس ملک کی حفاظت ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ تو مریم نواز نے نہ صرف سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو آئین اور قانون کے مطابق چلنے کی نصیحت کی ہے، بلکہ انہوں نے صنم جاوید کے حوالے سے بھی آج اپنی جو پوائنٹ آف ویو ہے بطور وزیر اعلیٰ وہ بھی قوم کے سامنے رکھا ہے۔ دوسری طرف پاکستان بار کونسل کی جانب سے، جو کہ پاکستان بار کونسل آپ جانتے ہیں کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب گروپ کے اس وقت حکومت ہے پاکستان بار کونسل میں، ان کی جانب سے ایک اعلامیہ جاری کیا گیا تھا۔ پنجاب بار کونسل میں بھی اعظم نذیر تارڑ صاحب گروپ کی اور احسن بھون صاحب گروپ کی حکومت ہے، ان کی جانب سے بھی اور پاکستان بار کونسل کی جانب سے بھی ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی کو درست قرار دیا گیا تھا اور وقت کی ضرورت قرار دیا گیا تھا اور خوش آئند کہا گیا تھا، اور ساتھ یہ کہا گیا تھا کہ سیاسی کیسز کے لیے ایک الگ آئینی عدالتوں کا قیام عمل میں لایا جائے اور سپریم کورٹ سیاسی کیسز کو نہ سنے، ایک الگ سے آئینی عدالت ہو جو صرف پولیٹیکل کیسز کو سنے۔ اس پر پھر جو 7 ممتاز ارکان ہیں سپریم کورٹ پاکستان بار کونسل کے، انہوں نے سپریم کورٹ میں ایڈ ہاک ججز کے تقرر سے متعلق جاری کردہ پاکستان بار کونسل کے اعلامیہ سے لا تعلقی کا اعلان کر دیا۔ ایک مشترکہ بیان میں پاکستان بار کونسل کے ارکان نے کہا کہ پاکستان بار کونسل، پنجاب بار اور KP کے بار کونسلز کو پریس ریلیز پر شدید تحفظات ہیں، ایڈ ہاک ججز کا تقرر غیر آئینی ہے۔ پاکستان بار کونسل کے اعلامیہ سے اختلاف رائے کرتے ہوئے شفقت محمود چوہان، عابد زبیری، عابد ساکی، اشتیاق خان، شہاب سرکی، منیر کاکڑ اور طاہر عباسی شامل ہیں۔ انہوں نے کہا اگر ایڈ ہاک جج تعینات کیے گئے تو ان کا تقرر سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا۔ شفقت محمود چوہان نے کہا کہ پاکستان بار، پنجاب اور خیبر پختونخوا بار کونسلز کو پریس ریلیز پر جو پاکستان بار کونسل کی جانب سے جاری کی گئی اس پر شدید تحفظات ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ جوڈیشل کمیشن اجلاس کے لیے جاری کردہ خط میں بار کونسل سے مشاورت کا کوئی ذکر نہیں ہے، ایڈ ہاک ججز کا تقرر انتہائی غیر آئینی ہے۔ عابد زبیری کا کہنا تھا کہ پاکستان بار کونسل کے بیان سے قانون کی حکمرانی کا عمل خطرے میں پڑے گا۔ اپنے رد عمل میں عابد ساکی نے کہا کہ ایڈ ہاک ججز کا تقرر عدلیہ کی آزادی کے تصور کے بھی خلاف ہے، اس وجہ سے کسی صورت ایڈ ہاک ججز کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہونی چاہیے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب جسٹس ملک شہزاد صاحب نے دہشت گردی عدالتوں کے ججز کے تقرری کے حوالے سے سٹینڈ لیا تھا تو اس وقت بیسیکلی 2 کیسز تھے، ایک تھا دہشت گردی عدالتوں کے ججز کی تقرری کا معاملہ اور ایک تھا احتساب عدالتوں کی ججز کی تقرری کا معاملہ۔ اب لاہور میں صورتحال یہ ہے کہ 10 احتساب عدالتیں ہیں اور 7 احتساب عدالتیں خالی پڑی ہیں۔ وفاقی حکومت نے ملک شہزاد صاحب کی عدالت میں یہ کہا تھا کہ وہ جلد احتساب عدالتوں کے ججز تعینات کر دیں گے۔ اب احتساب عدالتوں کے ججز میں چونکہ بہت سارے کیسز ہیں سیاسی لوگوں کے، وہ آگے نہیں بڑھانے، اس وجہ سے ججز ہی نہیں تعینات کیے جا رہے۔ چونکہ ججز نہیں تعینات کیے جا رہے تو وہ سالوں سال سے وہ کیسز زیر التوا آ رہے ہیں۔ اب کیا ہوا کہ چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب نے وفاقی حکومت کو کہا، وفاقی حکومت نے اسٹیٹمنٹ دی کہ وہ جلد تعینات کر دیں گے، لیکن اب انہوں نے تعینات اب تک نہیں کیا۔ اب جو چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ ہیں، انہوں نے بجائے اس کے کہ وفاقی حکومت سے دوبارہ پوچھا جاتا، وفاقی حکومت کو دوبارہ کہا جاتا، ان کو بلایا جاتا، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے وفاقی حکومت نہیں نہ کہہ رہی، وفاقی حکومت نئی معاملات کو آگے بڑھانا چاہتی تو ٹھیک ہے۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے زیر التوا مقدمات کا نوٹس لے لیا احتساب عدالتوں میں، اور جن میں ججز تعینات نہیں ہیں وہاں سے زیر التوا مقدمات کو دوسری عدالتوں میں منتقل کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ لاہور کی 10 احتساب عدالتوں میں صرف 3 احتساب عدالتوں میں ججز تعینات ہیں، جبکہ دیگر 7 احتساب عدالتوں میں ججز تعینات نہیں ہیں، وہ عدالتیں خالی پڑی اور ان کے کیسز تاخیر کا شکار ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق لاہور کی احتساب عدالت نمبر 1، احتساب عدالت نمبر 4، احتساب عدالت نمبر 7 اور احتساب عدالت نمبر 8 میں کوئی بھی مقدمہ زیر التوا نہیں ہے۔ تاہم احتساب عدالت نمبر 2 میں 36 مقدمات زیر التوا ہیں، اس طرح احتساب عدالت نمبر 3 میں 18 مقدمات زیر التوا ہیں، جبکہ احتساب عدالت نمبر 6 میں 11 مقدمات زیر التوا ہیں۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم کے احکامات کی روشنی میں متذکرہ احتساب عدالتوں میں زیر التوا 65 مقدمات کو باقی 3 عدالتوں میں منتقل کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ احتساب عدالت 2 کے مقدمات احتساب عدالت نمبر 5 میں منتقل کیے جائیں گے، احتساب عدالت نمبر 3 کے مقدمات کو احتساب عدالت نمبر 10 میں منتقل کیا جائے گا۔ لاہور کی احتساب عدالت نمبر 6 میں زیر التوا مقدمات کو احتساب عدالت نمبر 9 میں منتقل کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ جن عدالتوں سے مقدمات کو منتقل کیا گیا وہاں ججز کی تعیناتی کے بعد
मुकदमात को वापस भेजा जा सकता है, लेकिन जब तक वफाकी हुकूमत, चूँकि दहशतगर्दी अदालतों के जजेस की तैनाती करनी होती है सूबाई हुकूमत ने, एहतसाब अदालतों के जजेस की तैनाती करनी होती है वफाकी हुकूमत ने। तो आलिया नीलम साहबा ने कहा कि जब तक वफाकी हुकूमत नहीं तैनाती करती तो हमें बजाय इसके कि उनका इंतज़ार करना चाहिए, हम जो ज़ेर इल्तवा केसेस हैं वो हम 3 जो इस वक्त अवेलेबल जजेस हैं उनके पास भेज देते हैं ताकि वो कार्रवाई आगे बढ़ाएं। चूँकि पहले ही केसेस इतने ज़्यादा नहीं हैं, तो बजाय इसके कि मज़ीद जजेस का इंतज़ार करते रहें और वो केसेस इल्तवा में रहें, उन्होंने वफाकी हुकूमत का इंतज़ार ही नहीं किया। वफाकी हुकूमत को जजेस की अपॉइंटमेंट के हवाले से लिखा ही नहीं है, बल्कि उन्होंने अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए वो 65 एहतसाब अदालतों के केसेस उन 3 जो अवेलेबल जजेस हैं उनको मुंतकिल कर दिए हैं। और चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया है कि वो जल्द और म्यारी इंसाफ की फराहमी के लिए वो मेरी तरजीह है और मैं हर सूरत आइन और कानून के मुताबिक अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाऊंगी और मैं किसी सूरत इंसाफ में ताख़ीर नहीं होने दूंगी। कल इलेक्शन ट्राइब्यूनल के हवाले से चीफ जस्टिस की चीफ इलेक्शन कमिश्नर से भी मुलाकात हुई है और अभी तक इलेक्शन कमीशन की जानिब से कोई अलामिया नहीं जारी हुआ। चूँकि लाहौर हाई कोर्ट ने तो अलामिया नहीं जारी करना होता, वो हमेशा इलेक्शन कमीशन करता है। अगर सब ओके होता तो इलेक्शन कमीशन कल ही अलामिया जारी कर देता। अगर 24 घंटे गुजरने के बावजूद अलामिया नहीं जारी हुआ तो उसका मतलब ये है कि चीज़ें आइन और कानून के मुताबिक आगे बढ़ रही हैं। जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।